अस्सलाम वालेकुम। मेरे ज़माना तालिब इल्मी के दौरान हमें जो इल्मी मक़ूले याद कराए जाते थे उनमें से एक था तुअरफ़ुल अशिया बि अज़दादिहा, यानी अशिया अपनी ज़िद यानी मुखालिफ से पहचानी जाती हैं। मसलन अंधेरे का तसव्वुर रोशनी के बग़ैर मुमकिन नहीं, बीमारी का ख्याल शफा के बग़ैर नहीं आ सकता, नफ़रत का शऊर मोहब्बत के साथ ही पैदा होता है, फूल की नज़ाकत से मिट्टी की कसाफत और कांटे की नोक भी जहन में जगह बना लेती है। इल्म व फ़लसफ़े की ये बात सियासत में तो हर्फ बहर्फ दुरुस्त है और इमरान खान इसका सबूत। सभी जानते हैं कि अखबार में उनको मलामत व मज़म्मत का हदफ बनाया जाए तो ठीक, अगर किसी ने भूले से उनके बारे में अच्छा लिख डाला तो गलत, उनका नाम लेकर गाली दी जाए तो दुरुस्त, कोई अच्छी बात कह दी जाए तो मुसीबत। उनके बारे में याद रखने वाली कोई मस्बत चीज़ आसानी से दस्तयाब नहीं। इसके बावजूद वो आम पाकिस्तानियों की याददाश्त से महव नहीं हो पा रहे। इसकी वजह शायद उनके मुखालिफिन हैं, क्योंकि मुखालिफिन का मुबलग तारुफ ही ये है कि वो इमरान खान या तहरीक इंसाफ के मुखालिफ हैं। मसलन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का तारुफ है कि ये तहरीक इंसाफ से नाराज़ लोगों ने बनाई। परवेज़ खटक की जमात का कुल असासा ही ये है कि वो इमरान खान की मुखालफत के लिए वजूद में आई है। अब तो नौबत यहाँ तक पहुँच चुकी है कि जमीयत उलमा इस्लाम और मुस्लिम लीग नून जैसी सिक्का बंद सियासी जमातों का तारुफ भी इमरान खान की मुखालफत है। यानी इमरान खान के मुखालिफिन को देखते ही इमरान खान याद आ जाते हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम का कप्तान होना, मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म होना, तकरीबन 200 मुकदमों का मुलजिम होना, कैदी होना, शौकत खानम का बेटा होना, ये सब शनाख्तें इमरान खान के साथ ही हैं, मगर इनमें से किसी एक भी शनाख्त से उन्हें लिखा या पुकारा जाना मुश्किल है। लिहाजा कुदरत ने यह मसला यूं हल किया है कि पाकिस्तान की सभी सियासी जमातों की शनाख्त महज इमरान खान की मुखालफत बनकर रह गई है। तुअरफ़ुल अशिया बि अज़दादिहा का ये पेचीदा तसव्वुर सियासत के ज़रिए समझाना आजकल के असातिज़ा के लिए इतना आसान हो जाएगा, ये कभी सोचा भी नहीं था। पाकिस्तान में ये कारोबार भी चल निकला है कि अगर कोई अपना दोस्त नहीं बन सकता तो उसे इमरान खान का दुश्मनी बना दिया जाए। ये खबर अब बेमानी है कि तहरीक इंसाफ को छोड़ जाने वालों में नया नाम कौन सा है। हालात ऐसे हैं कि जो कोई रूपोश है उसका भरम बाकी है, जो सामने आता है मजबूर होकर ही आता है और हस्ब तौफीक तहरीक इंसाफ या इमरान खान की मज़म्मत करके ज़िंदगी की तगोदो का हिस्सा बन जाता है। वज़ीर आज़म के साबिक़ मुआविन ख़ुसूसी उस्मान डार हों, साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर असद उमर, साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर फ़वाद चौधरी, फ़िरदौस आशिक़ आवान, साबिक़ वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, साबिक़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान, साबिक़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और साबिक़ वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक, सब यूँ गए कि जैसे तहरीक इंसाफ में थे ही नहीं। इतने अहम लोगों का पार्टी छोड़कर चले जाना बिलाशुबा धचके से कम नहीं, मगर पार्टी छोड़ने के साथ ही ये सब खुद भी तो किसी गोशा गुमनामी में चले जाते हैं। तहरीक इंसाफ से एक ख़ास अंदाज में निकलने के बाद इन सब का तारुफ सिर्फ इतना रह गया है कि ये भी तहरीक इंसाफ में थे। इन सब के पास एक कहानी टीवी पर सुनाने के लिए है और एक अलग से बताने के लिए। टीवी कैमरा उनके नज़रियात की तब्दीली का गवाह बन जाता है और कैमरे की आंख से छुपकर ये सब कुछ लोगों को अपनी मजबूरियों का अमीन बना लेते हैं। अगले रोज़ के अखबार में उनके नज़रियात की तब्दीली छप जाती है और एक कहानी छुप जाती है। छपी हुई कहानी तानों का सबब बनती है और छुपी हुई आने वाले वक्त के लिए तारीख़ के किसी कोने खुदरे में दब जाती है। हालात का बेरहम पहिया और अपनी बका पर सब कुछ कुर्बान कर देने की इंसानी जबिल्लत उन्हें रौंद कर गुजर जाते हैं। इसके बाद जो कुछ बचता है उसका जिक्र भी नहीं किया जा सकता। हाँ, इनमें जो ज़्यादा बांके हैं वो नौ साख्ता इस्तेहकाम पाकिस्तान को प्यारे हो जाते हैं और तहरीक इंसाफ को ज़बान की नोक पर रख लेते हैं। उनके नज़दीक शायद बाकी ज़िंदगी के लिए यही काम काफ़ी है कि इमरान खान की ज़िद बने रहें और उनकी मुखालफत में ही कुछ नाम कमाएं। सियासत का उसूल है कि जब किसी सियासतदान को ये हैसियत मिल जाए कि उसके मुखालिफ भी उसी की वजह से पहचाने जाएं तो फिर
اس سے مقابلہ ممکن نہیں رہتا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے خلاف گواہی دینے لگیں یا اسے بدنام کرنے کا کوئی بھی حربہ استعمال کیا جائے، عام آدمی خاموشی سے اپنی جگہ کھڑا رہتا ہے۔ اگر لوگوں کو بدلنا اتنا ہی آسان ہوتا تو محترمہ بے نظیر بھٹو کو 1988 میں ہرانا بھی ممکن ہو جاتا۔ اس وقت جناب نواز شریف اسلامی جمہوری اتحاد اور غیبی قوتوں کی مدد کے باوجود ووٹوں کی دوڑ میں محترمہ بے نظیر بھٹو کو پیچھے نہیں چھوڑ پائے تھے، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو کا ووٹ 11 سال کی ہر ممکن کوشش کے بعد بھی اپنی جگہ قائم رہا۔ یہ ووٹ اسی وقت ختم ہوا جب وہ نسل نظام قدرت کے تحت چلی گئی جس نے ذوالفقار علی بھٹو کو اقتدار دلوایا تھا۔ عمران خان کو بھی پاکستانی سیاست کے اس دور میں وہی حیثیت حاصل ہو چکی ہے۔ انہیں پاکستان کی جس نسل نے وزیر اعظم بنوایا تھا وہ نہ صرف ابھی جوان ہے بلکہ اس نے اگلی نسل کو بھی وہ پیغام منتقل کر دیا ہے جو ان کے نزدیک درست ہے۔ یوں اگلے کئی برس تک عمران خان کے نام پر ہی سیاست ہوتی رہے گی۔ اس عرصے میں ان کے کتنے ہی مخالف پیدا ہو جائیں، ان کی پہلی شناخت عمران خان ہی ہوں گے۔ کیا اس صورتحال کو بدلا جا سکتا ہے؟ اس صورتحال کو بدلنے کے لیے ہی عثمان ڈار کا انٹرویو ہوا ہے۔ یہ انٹرویو قانونی طور پر عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، البتہ سابق وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کو اس سے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے کہ ان کے حلقے میں ان کا اہم ترین حریف میدان چھوڑ گیا ہے۔ اسی طرح ڈاکٹر یاسمین راشد الیکشن لڑنے کے قابل نہیں رہتی تو جناب نواز شریف کو اپنے حلقہ انتخاب میں آسانی ہو سکتی ہے۔ شیخ رشید کی غیر حاضری میں جناب حنیف عباسی کی الیکشن مہم کچھ بہتر ہو سکتی ہے۔ اعجاز چودھری اگر الیکشن سے باہر رہتے ہیں تو اس کا فائدہ مسلم لیگ نون کی شائستہ پرویز ملک کو مل سکتا ہے۔ یہ ایک قسم کی نشانہ بازی ہے، یعنی اہداف طے کر کے آگے بڑھنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ پنجاب میں اس طرح کی کچھ مزید کہانیاں بھی وقت کے ساتھ سامنے آ سکتی ہیں، کیونکہ اصل مقابلہ اسی صوبے میں ہے اور مسلم لیگ نواز کا میدان بھی یہی ہے۔ سب سے بڑے میدان میں جب مسلم لیگ نون کے امیدواروں کے لیے اس انداز میں جگہ بنائی جائے گی تو ہو سکتا ہے کسی کے خیال میں ووٹ بھی شخصیات کے ساتھ اپنی جگہ بدل لے۔ ماضی میں ایسا ہوتا بھی رہا ہے، ہو سکتا ہے اس بار بھی کسی حد تک ہو جائے، مگر اس کے بعد بھی سیاسی استحکام کی منزل نہیں ملے گی۔ عمران خان جیل میں ہوں یا جیل سے باہر، ان کی مخالفت کسی کو تھوڑی بہت شناخت تو دے سکتی ہے، حکومت نہیں دلوا سکتی۔ قانون کو پچکا کر، نظام کو ٹیڑھا کر کے اور لوگوں کو ڈرا کر الیکشن اور پھر اس سے حکومت برآمد کر لی جائے تو یہ نتیجہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہوگا۔ اس سے کچھ افراد تو شاید خوش ہو جائیں، عوام بہرحال ناراض ہو جائیں گے۔ اس ناراضی کا نتیجہ مزید عدم استحکام ہوگا اور ہم اسی دلدل میں پھنسے رہیں گے جہاں اب پھنسے ہیں۔ کوئی سرمایہ کاری ہوگی، نہ کوئی دوست ہماری کھل کر مدد کرے گا۔ ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ بڑے لوگوں کی مخالفت کر کے افراد تو تھوڑی بہت پہچان بنا لیتے ہیں، اگر نظام ہی کسی کی ضد بن جائے تو نظام کی شناخت مٹتی چلی جاتی ہے۔ شکریہ۔